बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। रमज़ान के रंग स्पेशल ट्रांसमिशन में मदीहा अल्मा साहब के साथ। जी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं अली हमज़ा हूँ और आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आपको खुशामदीद कहते हैं रमज़ान की इस खूबसूरत नशरियात में। जैसे कि आप लोग जानते हैं कि दूसरा अशरा भी अपने इख्तिताम को पहुँचने वाला है और ये सफ़र जो पहले रोज़े से शुरू हुआ था इसको तकरीबन 19 रोज़ गुजर चुके हैं और उम्मीद करते हैं कि जिस तरह से हम यहाँ पर सीखने की कोशिश कर रहे हैं आप भी सीखने की कोशिश कर रहे होंगे। आज का टॉपिक बड़ा अहम है। आज हम बात करेंगे ये जो हमारे मुआशरे में तरह तरह की कहानियाँ और तरह तरह के खदशात पाए जाते हैं कि कोई जादू टोना जिन्नात के हवाले से, और फिर हमने देखा है कि इस तरह के बहुत से ढोंगी बाबे भी जो है अपना कारोबार चमका के बैठे हुए हैं और तरह तरह की इबारात आपको देखने को मिलती हैं कि फ़लाँ दिन में इतने दिनों में आपका महबूब आपके कदमों में, शोहर को ठीक करवा लें या बीवी को इस तरह से करवा लें, ससुराल के मामला हल करवा लें। तो इस तमाम मामले पर जो है बातचीत करेंगे। हमारे साथ उलमा जो है मौजूद हैं। वेलकम बैक नाज़रीन, रमज़ान की इस खुसूसी नशियात में आपको एक बार फिर से खुशामदीद कहते हैं। जैसे कि हम आपको बता चुके हैं कि आज का टॉपिक जिन्नात और ये जो अमले बद है इसके हवाले से है और नीचे नंबर भी दिया गया है क्योंकि बहुत से लोग इस तरह के मसाइल से दो चार हैं। हम चाहेंगे कि आप अपनी कोई कारगुजारी, अपना कोई वाक़या या अपना कोई सवाल अगर पूछना चाहें तो आप नंबर पे कॉल करके जो है हमारी नशियात का हिस्सा भी बन सकते हैं। और मैं टीम से दरख्वास्त करूँगा कि आज का टॉपिक कुछ इस तरह से है कि कोई भी कॉल आए तो उसको जो है शामिल भी किया जाए। अपने टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं, लेकिन आपको बताते चलें कि आज हज़रत खालिद बिन वलीद, जिन्हें सैफुल्लाह का लक़ब भी दिया गया, उनका यौम विसाल है। और आपको अल्लाह ताला ने ये जो है आप पे ये करम नवाज़ी की कि इस्लाम कबूल करने से पहले या इस्लाम कबूल करने के बाद आप कोई भी जंग जो है नहीं आ रहे, तो जो है मैदान के फ़ाते थे। और इनके हवाले से है कि अगर मौत जो है मैदान जंग में होनी होती तो जो ये खालिद बिन वलीद था ये बिस्तरे मर्ग पे अपनी आखिरी सांसें ना गिन रहा होता। तो जो मौत है वो जब उसका वक्त मुकर्रर है वो तब भी आनी होती है। बहुत से लोग जो है मैदान जंग से जो है वो राह फ़रार इख्तियार करते हैं, लेकिन इन्होंने किबला 100 के करीब तो जंगें लड़ी होंगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी आपने सही फरमाया कि हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु वो वाहिद ज़ात है कि हमारे लिए ये बतौर नमूना आप यूँ समझ सकते हैं कि इनकी वॉर स्ट्रेटजीज़ जो हैं वो पेंटागन में पढ़ाई जाती हैं। अच्छा जी, आज भी वॉर स्ट्रेटजीज़ जो हैं वो पेंटागन में सबकन पढ़ाई जाती हैं। और इनका एक थीसिस था जिसके ऊपर अपना लोगों ने बहुत सारे और जो हमारे अपना ममालिक हैं वो खालिद बिन वलीद को एज ए सिपा सलार, एज ए एक सोल्जर पढ़ते हैं। और जो आपने कहा कि कभी उन्हें जंग नहीं हारी। और हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दौर में आप देखें कि इन लोगों की कुर्बानियाँ देखें और इनकी इस्लाम के साथ वाबस्तगी देखें कि सैयदना उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने एक जंग में इनको भेजा और वो जंग में फ़तह मिली। तो लोगों के अंदर ये एक बात मशहूर हो गई थी कि जिस जंग में खालिद होता है वो जंग हारते नहीं हैं। तो हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को आपने सिपा सलारी से दस्तबरदार कर दिया, यानी आपने चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ को हटाकर एक आम सिपाही बना दिया। ठीक है, तो खालिद बिन वलीद ने ये नहीं कहा कि आपने मुझे आर्मी चीफ से हटा के तो मुझे सिपाही बना दिया और मेरी इज़्ज़त जो है वो आपने रोल दी है। कोई ऐसी बात नहीं की। आपने बतौर सिपाही भी लड़े आप, फिर आपने फ़ौज से निकलवा दिया और आखिरी 4 साल अपनी ज़िंदगी के उन्होंने बतौर एक आम शहरी गुजारे हैं शाम के अंदर। उन्होंने अपना कोई जंग में हिस्सा नहीं लिया। तो कहने का मकसद ये है कि असल चीज़ जो होती है ना वो इस्लाम होता है। असल चीज़ ये खालिद बिन वलीद ने बताया। और एक बतौर सोल्जर कि इंसान अल्लाह ताला के लिए लड़ता है, अल्लाह की वजह से वो जंग करता है, अल्लाह ताला के दीन की खातिर वो लड़ता है, उसका अपना ज़ाती कोई मकसद नहीं होता, कोई ज़ाती मनसब नहीं होता। आज के टॉपिक की तरफ भी आते हैं जी। टॉपिक आज का हमारा जिन्नात है, जादू टूना है। और ये कुछ ऐसे लोग भी, बल्कि कुछ नहीं, हमारी सोसाइटी में भरमार है ऐसे लोगों की जो कि ये तावीज़ धागे भी करवाते हैं। और ये काला इल्म बेसिकली है क्या? सबसे पहले तो डॉक्टर साहब से पूछते हैं। डॉक्टर साहब, कुरान और हदीस की रोशनी में अगर देखा जाए तो जिन्नात की हकीकत क्या है? क्या वाकई इंसानों के दरमियान जिन्नात भी पाए जाते हैं, बस नज़र नहीं आते वो हमें? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक तो जो जिन्नात है वो इंसानों से ज़्यादा है और इस रुए ज़मीन के ऊपर इंसान को जब हज़रत इंसान को यहाँ भेजा गया आदम अलैहिस्सलाम को, तो उससे कबल यहाँ पे जिन्नात ही आबाद थे। और ये भी आपके इल्म में होना चाहिए कि जो शैतान जिसको इबलीस कहते हैं वो इबलीस भी जिन ही है। ठीक है, और उसने जो है एक यहाँ पर, क्योंकि वो बरगुज़ीदा बंदा बन गया, अल्लाह ताला की इबादत करता था, जैसे इंसानों में अच्छे और बुरे लोग होते हैं ऐसे जिन्नों में भी होते हैं। तो उस शख्स को, उस जिन को अल्लाह ताला ने ये इज़्ज़त दी कि अल्लाह ताला ने उसको पहले आसमान के फ़रिश्तों का सरदार बना दिया। ठीक है,
تو آپ کا جو سوال کہ جنات ہوتے ہیں، بالکل ہوتے ہیں جناب. اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَخَلَقَ الْجَانَّ مِن مَارِجٍ مِّن نَارٍ کہ ہم نے جنوں کو آگ کے شعلے سے پیدا کیا. جیسے انسان کو مٹی سے بنایا ہے، اس طرح ہی جنوں کو اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ آگ کے شعلے سے پیدا فرمایا. اور اللہ تعالیٰ نے خود قرآن پاک میں فرمایا وَمَا خُلِقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ کہ ہم نے نہیں بھیجا کسی کو نہیں تخلیق کیا جنوں کو اور انسانوں کو سوائے اس بات کے کہ وہ اللہ کی بات کرے. یعنی اللہ تعالیٰ نے جنات کی اور انسانوں کی تخلیق کا مقصد جو ہے وہ اپنی عبادت قرار دیا کہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنے کے لیے ہم نے ان دونوں مخلوقات کو پیدا کیا. اور یہاں رہتے ہیں کہ نہیں رہتے؟ بالکل یہاں رہتے ہیں، ہمارے ساتھ رہتے ہیں. بالکل ہمارے ہو سکتا ہے یہاں پر بھی موجود ہوں، اس میں کوئی ویسی نہیں، کیونکہ ہمیں نظر نہیں آتے. جن کا اصل میں لوگوں کی معنی پوشیدہ ہے، چھپا ہوا، تو اس لیے وہ ہمیں نظر نہیں آتے، وہ ہمیں دیکھ سکتے ہیں. مداخلت کرتے ہیں وہ؟ جی کسی حد تک کرتے ہیں. اگر ان کو چھیڑا جائے، تنگ کیا جائے تو، یا ویسے بھی کرتے ہیں؟ ایک تو یہ بات ہے کہ جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ پہلے روئے زمین کے اوپر جنات ہی تھے، پھر جب اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو اپنا یہاں پر بھیجا اور ان کی افزائش ہوئی، جہاں جہاں پہ جاتے تھے تو پھر اللہ تعالیٰ نے ان کو کہا کہ آپ ویرانوں میں چلے جائیں، جہاں پہ انسان نہ ہو آپ نے وہاں پہ رہنا ہے. تو یہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے خود فرمایا کہ یہ اپنا بیت الخلاء والی جگہ پہ، سنسان جگہ کے اوپر، قبرستانوں میں، اگر ایون کے گھر بند پڑے ہیں تو ان گھروں کے اندر یہ اپنا بسیرا بنا لیتے ہیں، پہاڑوں پہ رہتے ہیں. تو یہ ساری جگہ جہاں جہاں پہ انسان نہیں ہوگا یا انسانوں کی آمد و رفت کم ہوگی وہاں پر یہ اپنا بسیرا کرتے ہیں. اچھے جنات بھی تو ہوتے ہیں نا، تو وہ گھروں میں کن جگہوں پہ، کس قسم کی جگہوں پہ ان کا بسیرا ہوتا ہے؟ جیسے شریر جن ہے، اس لیے جب انسان بیت الخلاء میں جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ کے رسول نے ہمیں دعا سکھائی ہے کہ اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث کہ اللہ تعالیٰ میں پناہ مانگتا ہوں شریر خبیث جنوں اور جننیوں سے. تو ظاہر ہے کہ جو گندی جگہ ہوتی ہے، ناپاک جگہ ہوتی ہے، وہاں پہ شریر جن رہتے ہیں. اور جو صاف ستھری جگہ ہوتی ہے، بعض اوقات ایسا بھی ہو سکتا ہے جہاں پہ آپ نماز پڑھتے ہیں یا جہاں پہ کچھ لوگ جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتے ہیں، تو وہاں پر اوبویسلی ہو سکتا ہے کہ نیک جن جو ہیں وہ وہاں پر بھی اپنا ذکر و اپنا عبادت کے لیے وہاں پر موجود ہوں. ایسا ہوتا ہے. اچھا، یہ آج کل سوشل میڈیا پہ ہم دیکھتے ہیں، اب باقاعدہ طور پہ ٹرینڈ بن چکا ہے کہ کہیں نہ کہیں کوئی صاحب بیٹھ کے کچھ جنات کی کہانی سنا رہے ہوتے ہیں، کوئی قصہ سنا رہے ہوتے ہیں، واقعات سنا رہے ہوتے ہیں. اس میں حقیقت کتنی ہوتی ہے اور یہ مبالغہ رہی کتنی ہوتی ہے؟ کیونکہ کئی بار آپ سوشل میڈیا پہ اٹینشن لینے کے لیے کچھ مرچ مسالہ لگا دیتے ہیں، کچھ چیزوں کو زیادہ بڑھا چڑھا کے بتا دیتے ہیں، یا فرضی کہانی بھی سنا دیتے ہیں کیونکہ کسی نے کون سا دیکھا ہوا ہے. ہاں جی، یہی بات اصل بات میں نے بتائی کہ کیونکہ وہ نظر نہیں آتے تو لہٰذا اگر کوئی بات کر دی جائے تو اس میں جھوٹ اور سچ دونوں کی پاسبلٹیز موجود ہیں. رہ گیا معاملہ کہ وہ ہیں کہ نہیں، اس میں کوئی شک نہیں کہ وہ موجود ہیں. ہم سے تعداد میں کئی زیادہ، یعنی دنیا میں اس وقت 8 ارب اگر ہے تو اس سے کئی گنا زیادہ، یعنی آپ یوں سمجھ لیجئے کہ خربہا جو ہے وہ جنات موجود ہیں. خربہا کئی گنا زیادہ موجود. اور ان کی بھی نسل اور افزائش اسی طرح جس طرح جی بالکل شادیاں، ان کا پورا اس طرح ہی سسٹم ہے پورا، جیسے ہمارا نظام ہے اسی طرح ان کے بازار، ان کا سارا سسٹم، بیوی بچے خاندان ساری اس طرح لڑائیاں، اسی طرح جھگڑے، اسی طرح جی بالکل از ٹرو، اسی طرح سارا ان کے معاملات ایسے ہی جیسے انسانوں کے جی، لیکن ہمیں نظر نہیں آتے. اچھا ٹی وی چینلز میں ہم اکثر دیکھتے ہیں، آپ نے بھی دیکھا ہوگا ٹی وی چینلز پہ ایون وہ بلا لیتے ہیں کسی عامل بابا کو، وہ کوئی نہ کوئی بندہ پکڑ لیتا ہے، اس میں وہ جو کسر ہو گئی ہے، اس کو اس میں جن نازل ہو گیا ہے، پھر اس کو کنٹرول کرنا اتنا مشکل ہو جاتا ہے، واویلا کرنا، چیخنا، کیا واقعی آپ اگر آپ چاہیں کسی کے پاس علم ہے تو اسی وقت جن کو حاضر کر سکتا ہے؟ یہ جو پیرا نارمل ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں نا، یہ ایگزسٹ کرتی ہیں، پہلی چیز جو میں نے بتا دی ہے. دوسرے نمبر پہ کسی کو جن لگ جانا یہ بھی موجود ہے، یہ معاملہ موجود ہے. میں نے ایک شاید آپ کو بتاؤں کہ آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ جنات کی مختلف قسمیں ہوتی ہیں. یہ پر والے بھی ہوتے ہیں، اڑتے بھی ہیں، جس کو آپ پریاں وغیرہ اس طرح کے سے تشبیہ دیتے ہیں. اسی طرح سانپ کی شکل میں، کتے کی شکل میں جو ہے یہ موجود ہوتے ہیں. اسی طرح حضور نے صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کوئی کتا یا کوئی سانپ آپ دیکھیں اسپیشلی کالے رنگ کا، تو آپ اس کو کہیں کہ آپ اگر جن ہیں تو آپ چلے جائیں. 3 دفعہ اس کو کہیں، اس کو مارنے سے پہلے، اس کو نقصان دینے سے پہلے، کیونکہ یہ اکثر ان شکلوں کے اندر موجود ہوتے ہیں. اور جو آپ کا سوال ہے کہ یہ لگ جاتے ہیں، تو بالکل لگ جاتے ہیں بھائی. اور اسپیشلی اگر کوئی بندہ جو ہے وہ اپنا اسپیشلی عورتوں کو جو ہے اگر وہ ناپاکی کی حالت میں ہو. جی سائمہ ناز ہمارے ساتھ موجود ہیں لاہور سے. جی بہن السلام علیکم. وعلیکم السلام بھائی. جی سائمہ سوال کیجیے گا. تو میں مولانا صاحب سے بات کرنی ہے. جی جی کریں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. میں سائمہ ناز بات کر رہی ہوں. ہمارے گھر میں جادو بہت ہوا ہوا ہے.
तो हमारे घर ना कभी खून के छींटे पड़ जाते हैं, कभी खून की गोश्त की बोटी आ जाती है, हमारा काम बिल्कुल बंद है। हम बहुत परेशान है अपने घर रोजगार से, मैं मेरा भाई। इसके बारे में कुछ बताए, और कोई वजीफा है तो वो बताए, क्योंकि रमजान हो गया, हमारे पास अभी तक कुछ इंतजाम नहीं है इसका। ठीक है, फाइनेंशियली तो ये कब से आपको मेरी बहन, जी जी, ये कब से ये आपको चीज़ें के घर में ये कब से हैं मामलात? हमें होते आस्ते 2 साल हो गए हैं। भाई का भी कारोबार बंद है, मेरा भी कारोबार बंद है। नहीं, कारोबार बंद होने के अलावा क्या कोई आपको कोई ऐसी एक्टिविटी नज़र आती है, जैसे आपने खून के छींटे बताए हैं, ऐसे कोई चीज़ों का इधर उधर हो जाना, आपकी कोई चीज़ गुम जाना, इस तरह के मामलात भी होते हैं? वो भी होता है, तो बात करते करते रहता, हमारे पीछे कोई खड़ा हुआ या फिर मामले नाम देते बुखार मुझे तो अक्सर ऐसा भी होता है। तो मेरी वालदा बात तो मेरी वालदा सोई हुई होती है। ठीक है, इसकी बात समझिए क्या कह रही हैं आप? वालिदा सो रही होती हैं, कहती है समटाइम्स हम आपस में बात भी कर रहे होते हैं ना, तो लगता जी है जी, पीछे कुछ ये खड़ा असल है। में ना ठीक है, आपके जिन्नात सवाल का, साइमा बहन, जिन्नात का और जादू का आपस में बड़ा ताल्लुक है, और ये शरीर जिन जो है वो इनसे ये जो है इस तरह की मामलात एक्टिविटीज़ करवाई जाती हैं, ठीक है। और इनको अल्लाह ताला ने फरमाया वमा कफर सुलैमान, कि सुलेमान इस्लाम ने कुफर नहीं किया बल्कि शैतानों ने कुफर किया, और उन्होंने जादू सिखाया इंसानों को, सूरह बकरा के अंदर आया। तो ये बाकायदा जादू सिखाया जाता है और फिर शयातीन से काम लिया जाता है। तो आप जो है वजीफ़ा आप पूछ रही थी, एक तो नमाज की पाबंदी किया करें, एक चीज़। दूसरी चीज़ ये है कि आका अलैहिस्सलाम का कोई आपको ज़्यादा इधर उधर जाने की ज़रूरत नहीं है। ज़ाहिर है कोई अगर आपको नेक आदमी, कोई इमाम मस्जिद कोई आपको मिलता है जो पैसों की डिमांड ना करे आपसे, तो ऐसे शख्स के पास भी आप जा सकते हैं। और काले इल्म वाले के पास तो बिल्कुल हरगिज़ नहीं जाना आपने। और मैं आपको वैसे बताया तो जो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि आप सूरह बकरा यानी डेली आप ऐसा करें कि 41 दिन ना आपने सूरह बकरा पढ़नी है, और सूरह बकरा आपने ऐसे पढ़नी है, कोई भी दिन मखसूस कर लें कि अपने दिन में कोई भी टाइम आप मखसूस कर लें, सुबह कर लें, शाम कर लें, जब आपको इजी रहे, आपको रहे या घर में किसी को रहे, आपने पानी ले लेना है, पानी के साथ आपने सूरह बकरा पढ़ते रहनी है। जब रुकू ख़त्म हो तो आपने उसके ऊपर फूंक मार देनी है। 41 दिन आपने काम करना है, इंशाअल्लाह ताला अल्लाह के फजल से जादू हुआ, जिन्नात हुए, जो भी मामला हुआ, अल्लाह ताला ख़त्म फरमा देगा। पानी पी लेना आपने? जी पानी पी लेना, पानी पी लें, आप छिड़क लें घर के ऊपर। लेकिन वो कुछ मखसूस आयाम भी होते हैं ख़वातीन के, जी, तो कोई बंदा पढ़ ले, कोई बंदा पढ़ ले, तो वो जो गैप आता है वो किसी और कोई पढ़ ले, या कोई मर्द ही हो तो ज़्यादा बेहतर है। आप कह रहे हैं कि घर में जो है सूरह बकरा की तिलावत की जी जाए बिल्कुल बिल्कुल, और उसके जो है छींटे। जी जी ऐसे। अच्छा ठीक है। रमज़ान के रंग स्पेशल ट्रांसमिशन में आपको एक बार फिर से खुशामदीद कहते हैं। जी हमें ज्वाइन किया है प्रोफेसर मुफ्ती अदनान रिजवी साहब ने। आज का हमारा टॉपिक, हम बात कर रहे हैं जिन्नात की मौजूदगी पर एग्जिस्ट करते हैं, जैसे कि अभी हमें डॉक्टर साहब भी बता रहे थे, कुरान पाक में भी जिक्र है, और साथ ही साथ हम बात कर रहे हैं काले जादू के बारे में, ये किस तरह से करवाया जाता है। तो मुफ्ती साहब से हम पूछते हैं, मुफ्ती साहब जादू और अमले बद, इसके इस्लाम में क्या हकीकत है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो हम जादू के मुतालिक बात करेंगे। जादू बरहक है, लोग जादू करवाते हैं। हमारे आका व मौला सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर भी जादू हुआ था, लेकिन इस्लाम में शरअन इन चीज़ों की इजाज़त नहीं है। खुसूसन काला जादू जो आजकल बहुत आम है, बहुत ज़्यादा लोग दूसरों को नुकसान पहुंचाने के लिए हासिदीन ऐसे अफ़ाल, ऐसे अमाल करते हैं काले जादू वाले। तो इस्लाम के अंदर काला जादू करना ये हराम है, करना भी हराम है और करवाना भी हराम है, और इससे इस्लाम ने हमें बचने का हुक्म दिया है। बाज़ जादू ऐसे हैं जिनको करने से इंसान कुफ्र का मुर्तकिब हो जाता है। जिस तरह काले जादू में बाज़ मकामात पर आपको अस्माए मुबारका या कुरान करीम या अहादीस मुबारका या अस्माए तय्यबा जो हैं, अस्माउल हुस्ना जो हैं, ऐसे मकामात पर ले जाने पड़ते हैं जहाँ पर वैसे नहीं ले जा सकते। तो तब ही जाकर ये सारी शैतानी ताकत, ये जो शैतानी जादू है, ये वजूद में आता है और दूसरों पर असरअंदाज होता है। इस्लाम हमें इन चीज़ों से मना करता है। हमारे आका व मौला सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर, जैसे मैंने अभी अर्ज़ किया कि उन पर भी जादू हुआ था, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनको सूरतुल फलक और सूरह नास के ज़रिए से उनकी हिफाजत फरमाई थी। इस्लाम जादू करने या करवाने का हुक्म नहीं देता, बल्कि इससे मना करता है। और इस्लाम हमें जादू से डरने का हुक्म नहीं देता, बल्कि इस्लाम हमें हुक्म देता है कि तुमने कुरानी आयात के ज़रिए
اللہ رب العزت سے حفاظت طلب کرنی ہے. پیارے آقا مولا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے معوذتین کا لفظ ارشاد فرمایا کہ سورۃ الفلق اور سورہ ناس جو ہے اس کی کثرت کرو تاکہ اسی کے ذریعے اللہ رب العزت تمہیں جادو سے اور شیطانی معاملات سے دور رکھے. ساتھ ہی ساتھ قرآن کریم میں سورہ بقرہ میں 3 پارے کے پہلے صفحے پر ہی آیت الکرسی موجود ہے. آیت الکرسی جادو سے، ٹونے سے اور ان افعال سے بچنے کا بہترین طریقہ ہے، بہترین ذریعہ ہے کہ جس کے ذریعے ہم آیت الکرسی پڑھ کر، جس کے ذریعے سے ہم جادو سے، ٹونے سے اور ان برے معاملات سے بچ سکتے ہیں. ساتھ ہی ساتھ اگر ہمارے بچے ڈرتے ہوں رات کے اوقات میں یا ہم خود ڈرتے ہوں تو قرآن و حدیث میں اس بارے میں حکم دیا گیا ہے کہ تم آیت الکرسی پڑھو اور ساتھ ہی ساتھ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ کر اپنے اوپر دم کر کے اور اس سے جادو اور ٹونے سے اور جنات بچا جا سکتا ہے. سوتے میں بھی ایون آپ ڈر جاتے ہیں، کوئی خیال آتا ہے. ابھی ایک کالر کا بھی ان سے بھی جواب لے لیتے ہیں. کالر کہہ رہی تھی کہ ہم کچھ 2 سال سے ایکسپیرینس کر رہے ہیں کہ گھر میں خون کے چھینٹے ہوتے ہیں یا کوئی گوشت کے ٹکڑے مل جاتے ہیں اور ایسا محسوس ہوتا ہے کہ کسی کی موجودگی کا احساس ہوتا ہے باوجود اس کے کہ گھر میں کوئی ہو یا نہ ہو یا کوئی سارے سو رہے ہوں تو ایسے لگتا ہے کہ آپ کے پیچھے کوئی کھڑا ہوا ہے. ان کے لیے بھی کوئی اگر بہن کو دیکھنی ہو تو جی انہی کے جو کالر کی آپ بات کر رہے ہیں ان کے لیے تو سورۃ البقرہ سب سے مفید جو ہے. سورہ بقرہ کا عمل 41 دفعہ آپ سورہ بقرہ شریف پڑھیں، 41 دن پڑھیں، روزانہ آپ پڑھیں، پانی پر دم کریں اور اس کو خود بھی پئیں، بچوں کو بھی پلائیں اور گھر کی جو دیواریں، خاص طور پر جو متاثرہ دیواریں ہیں جن کی آپ بات کر رہے ہیں ان پر ان سورہ بقرہ والے پانی کو جو دم کیا ہوا ہے وہ اس پر ڈالا جائے تاکہ یہ جو شیطانی معاملات ہیں ان سے دور رہا جائے. ٹھیک ہے. ڈاکٹر صاحب مجھے یہ بتائیے گا، بڑے ڈر لگتا ہے، خوف آتا ہے کہ ایسے ایسے حاسدین ہمارے ارد گرد پائے جاتے ہیں. ایک کالر ہے ہمارے ساتھ. ہاں جی اشفاق صاحب ہیں جی. السلام علیکم. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی اشفاق بھائی سوال کیجیے گا. سر میں جو ہری پور سے بول رہا ہوں، جو میری بیٹی کے رشتے میں کوئی بندش آئی ہوئی ہے نا تو وہ رشتہ نہیں اس کو ہو رہا کہ تو یہ مدد کرے میری، وظیفہ بتائیں یا کوئی. کتنے عرصے سے نہیں ہو پا رہا؟ وہ تقریباً 2 سال ہو گئے نا. کسی نے رشتہ مانگا تھا نا، میں نے انکار کیا ہے نا تو وہ اس وجہ سے انہوں نے ایسا مجھے کہتی ہے، ویسے منہ پر ہاتھ پھیر کر کہتی ہے میں دیکھتی ہوں تو میں رشتہ کہاں دیتی ہوں. ایسے ایسے بدبخت لوگ ہیں. وفاس بھائی وہ کہہ رہے ہیں کہ رشتہ نہیں دیا تھا، انہوں نے بندش ڈلوا دیا. کہیں بھی بچے کی شادی. ذہن میں رکھیے آپ سب لوگ، سب تمام ناظرین سننے والے، کہ کسی کا کوئی رزق بند نہیں کر سکتا اور نہ کسی کا کوئی رشتہ روک سکتا ہے. جنات اور یہ جو جادو وغیرہ ہے یہ اس طرح کے معاملات تو کرتے ہیں، جیسے بیمار کر دینا، ذہنی پریشانی دے دینا. جیسے ذکر آیا ہے سورہ بقرہ کے اندر کہ جنات اور وہ جادوگر جو تھے وہ میاں بیوی کے درمیان جھگڑا کروا دیتے تھے، یعنی لڑائی جھگڑا کروا دینا یا اس طرح کے معاملات کریٹ کر دینا کہ اس طرح رشتہ نہ ہو سکے. مثال طور پہ وہ لڑکی کو بیمار کر دیا یا لڑکے کو بیمار کر دیا، یا آپس میں ایک دوسرے کے سامنے جب آتے ہیں تو وہ بیمار ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے، رشتہ دیکھنے جاتے ہیں، تو اس طرح کی بات ہوتی ہیں. ویسے اگر کہا جائے کہ رشتہ کی بندش کر دی ہے تو ایسا نہیں ہوتا کہ میرا 2 سال سے رشتہ رکا ہوا ہے. ایسے ضرور ہوتا ہے کہ کسی جگہ پہ رشتہ کرنا چاہ رہے ہیں آپ اور رشتہ جو جس طرح رشتہ ہونا ہے وہ خوش نہیں ہے، یہ کسی طرح تو جادو کروا کے تو اس طرح کی لڑائیاں ڈلوا دینا، ذہنی تناؤ ڈال دینا، بیماری ڈلوا دینا، بدگمانی. جی بالکل ایسے ہی. وہ کہہ رہے ہیں نا کہ اس خاتون نے جس کو رشتہ نہیں دیا تھا اس نے منہ پہ ہاتھ مار کے کہا تھا کہ آپ رشتہ ہو سکتا ہے یہ معاملہ ہے. دیٹس مین کہ اس نے کچھ کیا ہوگا. کئی بار یہ بھی ہوتا ہے کہ آپ کے سامنے کسی نے کچھ کہا ہو تو آپ اس کو اپنے ذہن پہ سوار کر لیتے ہیں اور پھر جو چیز آپ ذہن پہ سوار کر لیتے ہیں وہ آپ کو ہوتی بھی دکھائی دیتی ہے. مفتی صاحب مجھے ایک بات بتائیے گا کہ کیا کسی کے دل میں کسی کے لیے نفرت یا محبت ڈالی جا سکتی ہے؟ کیونکہ جتنے عامل بیٹھے ہوئے یہ کہتے ہیں کہ عاشق آپ کے قدموں میں، محبوب قدموں میں، اس کا دل آپ کی طرف مائل کر دیں گے. ایسا ہو سکتا ہے؟ جی ایسا کرنا بالکل بھی درست نہیں ہے. آج کل یہ جو ڈھونگی بابا ہیں یا اس طرح کے جو جعلی عاملین ہیں ان کا تو بزنس ہی اسی وجہ سے چل رہا ہے. اور بہت سی خواتین اپنے سسرال کو قابو کرنے کے لیے یا بہت سے سسرال اپنی بہو کو قابو کرنے کے لیے یہاں پہ جاتے ہیں. شوہر کو حالانکہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ شوہر راہ راست پہ آ جائے. پہلے صراط مستقیم پہ اپنی من کی مرضی ہوتی ہے، پہلے وہ صراط مستقیم پہ ہوتا ہے اور سیدھا کیا ہوگا بیچارہ. تو اس میں یہ ہے کہ انسان یہ گمان ہی دل میں نہ آنے دے کہ یہ کسی کی طرف سے ہوا ہے. ہر چیز
चीज़ जो है अल्लाह ताला की, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से, जब तक अल्लाह ना चाहे तो बंदे का कुछ नहीं हो सकता, कोई कुछ भी नहीं बिगाड़ सकता। इंसान जब अपने दिल के अंदर वसवसे लेकर आता है बुरे गुमान लोगों के बारे में, आज हमने हर चीज़ को ही इसी बुनियाद पर खड़ा किया हुआ है। हम बीमार होते हैं तो हम कहते हैं किसी ने जादू कर दिया है, बिजनेस में लॉस है, गलतियां अपनी होंगी लेकिन हम डाल दूसरों पे देंगे कि फलां ने किया होगा, फलां ने किया होगा। आज हमारी ज़िंदगी का महवर और मकसद इन्हीं चीज़ों के गिर्द घूम रहा है। कंटिन्यू करेंगे।